अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम अल्लामा इब्न कसीर की किताब क़ससुल कुरान का मुताला कर रहे हैं। आज का हमारा सबक नंबर 34 है और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का ज़िक्र शुरू होता है। अल्लामा इब्न कसीर फरमाते हैं, पहली हेडिंग है नसबनामा। फरमाते हैं कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब यूँ है: हूद बिन शालख बिन अरफक्षद बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। और यूँ भी बयान किया गया है कि होदी आबर बिन शालख बिन फक्षद बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम हैं। और यूँ भी इनका सिलसिला नसब बयान किया गया है: हूद बिन अब्दुल्ला बिन रबा अल जारूद बिन आद बिन औस बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। इसको इब्न जरीर ने बयान किया। नेक्स्ट हेडिंग है ख़ानदान। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम आद बिन औस बिन साम बिन नूह के कबीला से ताल्लुक़ रखते हैं। ये अरब लोग थे, अहकाफ़ में आबाद थे। अहकाफ़ रेत के पहाड़ों को कहते हैं। ये इलाका यमन में ओमान और हज़रमौत के दरमियान में है। ये साहिल समंदर के करीब इलाके में आबाद थे, जिसे शाहर कहा जाता है। इनकी वादी का नाम मगीज़ था। वो बड़े बड़े सतूनों वाले खैमों में रहते थे, जैसे अल्लाह ताला का इरशाद है, अलम तरा कैफ़ा फ़अल रब्बुका बिआद फिल बिलाद, सूरतुल फजर आयत नंबर 6-7। क्या तुझे मालूम नहीं कि तेरे रब ने आद वालों के साथ क्या किया, यानी आदे इरम के साथ जो सतूनों वाले थे। इनको आदे उला भी कहा जाता है। आदे सानिया बाद में आए हैं और इनका तज़किरा अपनी मुनासिब जगह पर आएगा। इरमा ज़ातिल इमाद अल बिलाद, सूरह फजर आयत नंबर 7-8। आदे उला आदे इरम हैं जो सतूनों वाले थे और इन जैसे कदावर दुनिया में पैदा नहीं किए गए। यहाँ आयत में मिसलुहा की ज़मीर कबीला की तरफ लौटती है या सतूनों की तरफ लौटती है, लेकिन पहली बात सही है और इसकी वजाहत अपने अपनी तफसीर इब्न कसीर में की है। और जिसने कहा है कि इरम एक शहर है जो ज़मीन में चक्कर लगाता रहता है, जो कभी शाम में होता है तो कभी यमन में, कभी हिजाज में होता है तो कभी किसी और जगह, तो ये हकीकत से बहुत दूर की बात है और इसकी कोई दलील भी नहीं है जिस पर एतमाद किया जा सके, और ना कोई सनद है जिस पर भरोसा किया जाए। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक लंबी हदीस जिसमें अम्बिया और रसूल का तज़किरा है में बयान हुआ कि इन अम्बिया अलैहिस्सलाम में से 4 अरब से हुए हैं: हूद, सालेह, शुएब और तुम्हारा नबी ए अबू ज़र, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही इब्न हबान कहते हैं कि सबसे पहले अरबी ज़ुबान में कलाम करने वाले हूद हैं। वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इनके बाप ने सबसे पहले अरबी ज़ुबान में कलाम की, और बाद ने कहा कि सबसे पहले अरबी ज़ुबान में कलाम करने वाले नूह अलैहिस्सलाम हैं, और बाद का कौल है कि आदम अलैहिस्सलाम हैं, और यही सबसे ज़्यादा मुनासिब है। और दीगर अक़वाल भी इसके मुतालिक हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से पहले पैदा होने वाले अरबों को अरब आरबा कहा जाता है, और इनके कई कबीले हैं जिनमें से चंद के नाम दर्ज झैल हैं: आद, समूद, जुरहम, तसम, जदीस, अमीम, मदियन, अमलाक, कहतान, जासम, बनु यक्तन वगैरह। और अरब मुस्तारबा इस्माईल बिन इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। हज़रत इस्माईल बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम फसीह व बलीग अरबी बोलने वाले पहले शख्स हैं। उन्होंने जुरहम कबीला से ये ज़ुबान सीखी थी, जो इनकी वालदा मोहतरमा हाजरा अलैहिस्सलाम के पास हरम में अकामत पजीर हुए थे, जिसका तज़किरा अब बाद में आएगा। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सबसे ज़्यादा फसाहत व बलागत और अच्छे बयान से नवाजा था, और इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनका तलफ़्फ़ुज़ फरमाते थे। तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम के बाद आदे उला ही सबसे पहले बुतों की इबादत करने वाले हैं, और इनके 3 बुत थे: सदा, समूद और हरा। तो अल्लाह ताला ने इनके भाई हूद को नबी बनाकर उनकी तरफ मबूस किया। बस उन्होंने इनको अल्लाह वहदहु ला शरीक की तरफ बुलाया।
جیسے کہ سورہ اعراف میں حضرت نوح علیہ السلام کے قصہ کے بعد ان کے حالات و واقعات بیان کیے گئے ہیں۔ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا مؤمنین، سورہ اعراف آیت نمبر 65 تا 72۔ اور اسی طرح قوم عاد کی طرف سے ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ بھائیو، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ تو ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ تو ہمیں احمق نظر آتے ہو اور ہم تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا بھائیو، مجھ میں حماقت کی کوئی بات نہیں، بلکہ میں رب العالمین کا پیغمبر ہوں۔ میں تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچاتا ہوں اور تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں۔ کیا تم کو اس بات سے تعجب ہوا ہے کہ تم میں سے ایک شخص کے ہاتھ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت آئی تاکہ وہ تمہیں ڈرائے؟ اور یاد تو کرو جب اس نے تم کو قوم نوح کے بعد سردار بنایا اور تم کو مخلوق میں پھیلاؤ زیادہ دیا۔ پس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ کامیابی حاصل کرو۔ تو وہ کہنے لگے کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم اکیلے خدا کی عبادت کریں اور جن کو ہمارے باپ دادا پوجتے آ رہے ہیں ان کو چھوڑ دیں؟ تو اگر سچا ہے تو جس چیز سے ہمیں ڈراتا ہے اسے لے آ۔ ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر عذاب اور غضب نازل ہونا مقرر ہو چکا ہے۔ کیا تم مجھ سے ایسے ناموں میں جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے اپنی طرف سے رکھ لیے ہیں، جن کی اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی؟ تو تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ پھر ہم نے ہود علیہ السلام کو اور جو لوگ ان کے ساتھ تھے ان کو نجات بخشی، اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا ان کی جڑ کاٹ دی، اور وہ ایمان لانے والے تھے ہی نہیں۔ اور سورہ ہود میں قصہ نوح کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ اے قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم شرک کر کے اللہ پر محض بہتان باندھتے ہو۔ اے میری قوم، میں اس وعظ و نصیحت کا تم سے کچھ صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اس کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، بھلا تم سمجھتے کیوں نہیں؟ اور اے قوم، اپنے رب سے بخشش مانگو، پھر اس کے آگے توبہ کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا اور تمہاری طاقت پر طاقت بڑھا دے گا، اور دیکھو گناہ گار بن کر روگردانی نہ کرو۔ وہ بولے اے ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل ظاہر نہیں لائے، اور ہم صرف تمہارے کہنے سے نہ اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے ہیں اور نہ تم پر ایمان لانے والے ہیں۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے معبود نے تمہیں آسیب پہنچا کر دیوانہ کر دیا ہے۔ ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو میں ان سے بیزار ہوں، یعنی جن کی اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، تو تم سب مل کر میرے بارے میں جو تدبیر کرنی چاہو کر لو اور مجھے مہلت نہ دو۔ میں اللہ پر جو میرا اور تمہارا رب سب کا پروردگار ہے بھروسہ رکھتا ہوں۔ زمین پر جو چلنے پھرنے والا ہے وہ اس کو چوٹی سے پکڑے ہوئے ہے۔ بے شک میرا پروردگار سیدھے راستے پر ہے۔ اگر تم روگردانی کرو گے تو جو پیغام میرے ہاتھ میں تمہاری طرف بھیجا گیا ہے وہ میں نے تمہیں پہنچا دیا ہے، اور میرا پروردگار تمہاری جگہ اور لوگوں کو لا بسائے گا، اور تم اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ میرا پروردگار تو ہر چیز پر نگہبان ہے۔ اور جب ہمارا حکم یعنی عذاب آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور عذاب شدید سے انہیں نجات دی۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ اللہ حافظ۔